गुज़िश्ता नशस्त में दो गुनाह कबीरा का जिक्र किया था जिनका ताल्लुक़ ज़बान से था। आज मैं जिस गुनाह कबीरा का जिक्र आपके सामने करना चाहूँगी, जिसका ताल्लुक़ जो है वो क़ल्ब से है, जिसका ताल्लुक़ दिल से है, जो ना सिर्फ इंसान को जिस्मानी तौर पर बीमार कर देता है बल्कि रूहानी तौर पर भी इंसान को नुकसान पहुँचाता है। और वो क़ल्बी गुनाह कौन सा है? वो हसद है। हसद क्या है कि कमलात को हासिल करना, यानी हासिल करने की कोशिश करना जो दूसरों के पास मौजूद हो, वो रश कहलाता है। लेकिन अगर दूसरे के पास अगर कोई कमाल देखे, उसकी जो है ज़वाल की तमन्ना करे और उसकी नाबूदी के लिए कोशिश करे तो वो हसद है। यानी इंसान कहे कि अगर दूसरे के पास परवरदिगार आलम ने अगर दूसरे को अता किया है तो इंसान कहे कि अगर खुदा तूने उसको अता किया है मुझे भी अता कर दे तो ये तो अच्छा है। लेकिन अगर इंसान उस लेवल पर पहुंच जाए कि मुझे मिले या ना मिले, लेकिन अगर उसके पास से भी वो नेमत वो कमाल छिन जाए तो इस को हसद कहते हैं। ये गुनाह कबीरा में से है। और मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि ख़बरदार हसद के करीब न जाना, ये बहुत बुरी खसलत है, बदतरीन आदत है और शैतान का शेवा है। यही वजह है कि परवरदिगार आलम ने अपने हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सी चीज़ों के शर से पनाह तलब करने का हुक्म दिया है, जिनमें से एक शर हसद है। यही वजह है कि कुरान में परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। यानी क्या फरमा रहे हैं परवरदिगार आलम? यानी मैं हासिद के शर से पनाह तलब करता हूँ जब वो हसद करे। इस आयत में परवरदिगार आलम ने हासिद को इब्लीस के मसावी करार दिया है। यानी वो इब्लीस जो इंसान का बातनी दुश्मन है, वो इब्लीस जो इंसान का पोशीदा दुश्मन है, यानी परवरदिगार आलम ने उससे जो है वो पनाह तलब करने का हुक्म दिया गया है, उसके शर से पनाह तलब करने का हुक्म दिया गया है। इसी तरीके से जो हासिद है वो इंसान का ज़ाहिरी दुश्मन है। तो लिहाजा इन मुसलमान पर फ़र्ज़ है कि इन दोनों यानी ज़ाहिरी और बातनी दुश्मनों के शर से अपने आप को खुदा की पनाह में दे, खुदा से पनाह तलब करे, उनके शर से खुदा से पनाह तलब करे। और जैसे कि दूसरी किस्म ये है कि जो है इब्लीस और हासिद जो है वो दोनों इंसान की तबाही और जो है बर्बादी के लिए जो है वो नत नए मंसूबे बनाते हैं और जिनसे महसूद जो है वो बेखबर होता है और अपने दिफा करने की कुदरत नहीं रखता। तो इसीलिए मोमिन को चाहिए कि अपने आप को इन दोनों के शर से महफूज रखने के लिए परवरदिगार आलम से पनाह तलब करे, क्योंकि वही ज़ात है जो इंसान को इनके शर से बचाती है। अगर परवरदिगार आलम इनके शर से हमें महफूज न रखे तो इंसान की हलाकत यकीनी है। यही वजह है कि रिवायत में मिलता है कि एक मर्तबा जो है वो फ़िरऔन ने जब खुदाई का दावा किया तो इब्लीस ने उसके घर में दस्तक दी, और जब दस्तक दी तो फ़िरऔन ने पूछा कौन है? इब्लीस ने कहा कि तू कैसा खुदा है कि तुझे नहीं मालूम कि मैं कौन हूँ? मैं तेरा उस्ताद इब्लीस हूँ। जब दोनों आमने सामने बैठे तो फ़िरऔन ने कहा मैं सबसे ज़्यादा बड़ा मुजरिम हूँ, तू भी सबसे ज़्यादा बड़ा मुजरिम है, ये बताओ कि हमसे भी ज़्यादा कौन ऐसा है जो सबसे ज़्यादा बुरा है? तो इब्लीस ने कहा हमसे ज़्यादा बुरा जो है वो हसद है। उसी हसद ने जो है मुझ शैतान को यानी मुझे इब्लीस को शैतान मरदूद बनाया और तुझे जो है मलाऊन बना दिया। यही वजह है कि जब छठे इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से किसी ने पूछा कि मौला ये बताइए इज़ा हसद से क्या मुराद है, तो छठे इमाम ने फरमाया क्या तू नहीं देखता कि जो है हासिद जो है किस तरीके से फाड़ खाने वाली निगाह से महसूद जिससे हसद किया जाता है उसको देख रहा होता है। तो जो है फ़ुक़हा ने हसद के इजहार को जो है वो हराम करार दिया है, चाहे वो हसद का इजहार जो है वो आँखों के ज़रिए हो, चाहे वो ज़बान के ज़रिए हो, चाहे वो हाथों के ज़रिए हो। आँख के ज़रिए से किस तरीके से हसद का इजहार किया जाता है कि जब कोई शख्स बहुत तेज़ निगाह से
جو ہے وہ دیکھیں، اور جو ہے زبان کے ذریعے سے کس طریقے سے حسد کا اظہار کیا جائے کہ جب جو ہے تحقیر آمیز جو ہے جملات بولے جائیں اور تحقیر آمیز الفاظ بولے جائیں، حتیٰ کہ جو ہے وہ تہمت لگائی جائے، غیبت کی جائے، اور جو ہے دوسرے کے یعنی محسود کے جس سے حسد کیا جا رہا ہے اس کی پریشانی اور غم میں جو ہے انسان جو ہے جو حسد کر رہا ہے وہ خوشی سے اپنے زبان سے خوشی کا اظہار کرے، اور ہاتھ کے ذریعے کس طریقے سے اظہار کیا جائے گا کہ جب وہ زد و خوب کرے اور اس کے خلاف کوئی مضمون لکھے۔ یہی وجہ ہے کہ چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں آفت الدین الحسد، دین کی آفت حسد ہے۔ ایک اور مقام پہ چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ حسد ایمان کو اس طریقے سے کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے، یعنی اس کی وجہ یہ ہے کہ حاسد کا دل ہر وقت جو ہے وہ محسود کے حسد سے جو ہے وہ لبریز رہتا ہے، یعنی اس کا جو دل ہے وہ خدا سے اور آخرت کی یاد سے غافل رہتا ہے اور نور ایمان سے وہ محروم ہو جاتا ہے۔ اور دوسری خرابی یہ ہے کہ حسد کرنے والا شخص جو ہے وہ اپنے عیوب پر، اپنے نقائص پر نگاہ نہیں کرتا اور توبہ کی سعادت سے محروم رہ جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک روایت میں آپ کے سامنے پیش کرتی چلوں کہ روایت میں ملتا ہے کہ ایک جو ہے بغداد میں دو ہمسائے رہا کرتے تھے، دو پڑوسی رہا کرتے تھے، ایک بہت جو ہے وہ مالدار تھا اور ایک غریب تھا۔ جو قریب رہنے والا جو شخص تھا وہ جو ہے اپنے مالدار پڑوسی سے جو ہے وہ حسد کیا کرتا تھا، اس کی دولت کو دیکھ کر حسد کیا کرتا تھا، اس کے کمالات کو دیکھ کر حسد کیا کرتا تھا۔ لہٰذا اس نے کیا کیا کہ ایک جو ہے غلام کو خریدا اور غلام کی پرورش کرنے لگا۔ جب غلام کی پرورش کرنے لگا تو جب وہ غلام جوان ہو گیا تو اس نے کہا کہ میں نے تمہیں ایک منصوبے کے لیے، ایک کام کے لیے جو ہے میں نے تمہاری پرورش کی ہے، تمہیں پالا ہے، اور اب وہ وقت آ گیا ہے کہ میں تجھ سے وہ کام لوں۔ تو غلام نے کہا کہ آخر وہ کون سا ایسا کام ہے کہ جس سے جو آپ مجھ سے لینا چاہتے ہیں؟ تو اس نے کہا، مالک نے کہا، اس حاسد نے کہا کہ میں ہر وقت جو ہے وہ اذیت میں، اس جو پڑوسی جو ہمسائے میرے سامنے رہتا ہے، میں ہر وقت اس کی وجہ سے ایک عجیب سی اذیت میں جو ہے وہ مبتلا رہتا ہوں، تو میں چاہتا ہوں کہ اس سے انتقام لوں۔ اسے کہا کس طریقے سے انتقام لینا چاہتے ہو؟ تو کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ تو مجھے قتل کرے اور جو ہے میری لاش کو اس کی چھت پر پھینک دے، تو اور جو ہے میرے قصاص پہ جو ہے اس کو گرفتار کر لیا جائے گا اور میرے قصاص پہ جو ہے اس کو قتل کر دیا جائے گا۔ جب غلام نے یہ سنا تو وہ حیرت زدہ رہ گیا، اس نے بہت سمجھانے کی کوشش کی، لیکن مالک جو ہے اس نے خود اپنے ہاتھوں سے جو ہے چھری کو تیز کیا اور اس کے ہاتھوں میں دیا اور کہا کہ یہ جو ہے کچھ پیسے بھی میں تمہیں دیتا ہوں، یہ کچھ درہم ہے میں جو تمہارے حوالے کرتا ہوں، تم جو ہے آج سے آزاد ہو، بس تم مجھے قتل کر کے جو ہے میرے ہمسائے کی چھت پر میری لاش کو پھینک دینا۔ لہٰذا غلام نے جو ہے اس کے کہنے پر عمل کیا اور اس کی لاش کو جو ہے وہ اس کی چھت پر پھینک دیا۔ اگلے دن جو ہے غلام جو ہے وہ فرار ہو گیا۔ اگلے دن جب تحقیقات کی گئی تو دیکھا گیا کہ وہ جو ہمسایہ تھا اس کی چھت سے جو ہے اس لاش کو برآمد کیا گیا، تو اس ہمسائے کو بھی گرفتار کر لیا گیا اور بہت تحقیقات کرنے کے بعد غلام کو بھی جو ہے وہ گرفتار کیا گیا۔ غلام نے جو ہے اپنا پورا واقعہ، پورا ماجرا، پورا قصہ جو ہے وہ بیان کیا، تو جو ہے لوگ حیران ہو گئے اور ان دونوں کو جو ہے خلیفہ وقت نے آزاد کر دیا۔ اور خلیفہ وقت نے ایک جملہ کہا، وہ جملہ کیا تھا کہ حسد کو، اے بار الہ حسد کو غارت کر دے، کہ اس حسد کی وجہ سے جو ہے وہ حاسد کی دنیا بھی تباہ ہو گئی اور آخرت بھی برباد ہو گئی۔